अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू माय डियर स्टूडेंट्स, होप यू आर ऑल फाइन। और उम्मीद है कि आपने अच्छी तरीके से ईद मनाई होगी। मेरी तरफ से आप ईद मुबारक कबूल करें। तो आज का जो टॉपिक है वो है मैसेज राइटिंग। ये आपके सिलेबस में है। जैसे आप एप्लीकेशन लिखते हैं, लेटर लिखते हैं, आपके सिलेबस में मैसेज राइटिंग है, आपके सिलेबस में नोट्स राइटिंग है, आपके सिलेबस में ईमेल राइटिंग है, एंड दैट विल डू वन बाय वन। today's topic is मैसेज राइटिंग। हम कैसे मैसेज लिखते हैं। मैसेज जैसे आप फ़ोन पे मैसेज लिखते हैं, ये बिल्कुल वही वैसे ही मैसेज है, लेकिन ये आप याद रखेंगे, इसका एक प्रॉपर फॉर्मेट होता है। जिस तरीके से हमने लेटर या एप्लीकेशन में मैंने आपको दिखाया, समझाया कि फॉर्मेट क्या है, किस तरीके से हम वो एप्लीकेशन लिखते हैं, कैसे हम हेडिंग, फिर बॉडी, फिर एप्लीकेशन या नीचे हम कैसे कंक्लूजन करते हैं एप्लीकेशन का, उसी हिसाब से मैसेज जो हम लिखते हैं उसका एक प्रॉपर फॉर्मेट है। तो ये शायद आपने पहले नहीं देखा होगा, तो मैं आपको दिखाऊं कि किस तरीके से हम मैसेज लिखते हैं। नंबर एक। नंबर दो, जो मैसेज है इट मस्ट बी वेरी शॉर्ट। मैसेज हम आसान लफ्ज़ों में लिखते हैं, ये शॉर्ट में लिखते हैं, और हमें जो मैसेज कन्वे करनी है, हम करना चाहते हैं, बिल्कुल आसान लफ्ज़ में हमें करनी चाहिए। और मैसेज फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन है, आप देखेंगे कि यहाँ पे है, यू आर आसमा, you received a phone call from Mr. Aslam, the friend of your brother who was not at home then. Leave a message for your brother. अब एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन कहता है कि आपका नाम असमा है, ये सपोज करता है आपका नाम असमा है, तो आपको एक फ़ोन आता है, घर में लैंडलाइन फ़ोन है, तो आपको फ़ोन आता है, ये कोई मिस्टर असलम है बात कर रहा है उधर से। तो जो मिस्टर असलम है वो आपके भाईजान का फ्रेंड है, वो आपके भाईजान को ढूंढता है, लेकिन उस समय आपका भाईजान घर में मौजूद नहीं होता है। तो आप ये कॉल रिसीव करते हैं मिस्टर असलम की। तो मिस्टर असलम आपके साथ क्या बात करता है, यानी क्या वो अपने दोस्त को, यानी आपके भाई को, वो क्या कहना चाहता था फ़ोन पे, लेकिन वो जब वहाँ उसे फ़ोन पे नहीं मिलता है, आप उससे मिलते हैं, तो वही जो बात वो उसको दोस्त को कहनी थी वो आपसे कहता है। और फिर आपको वो अपने भाई को मैसेज लिखनी है या मैसेज छोड़नी है, क्योंकि आपका अगर स्कूल जाना है तो आपका भाई पता नहीं कहाँ पे उस टाइम, तो आप लिखते हैं मैसेज अपने भाई भैया के लिए, तो फिर आप स्कूल जाती हैं। तो कहने का ये मतलब है, जो मिस्टर असलम आपके भाई का जो दोस्त है, वो जो बात कहना चाहता है अपने दोस्त से, आपको वो मैसेज के ज़रिए से पहुंचानी है अपने भाई को। तो वही बातें आप लिखेंगे कि उसने आपसे क्या कहा। ठीक। तो अब जब मैसेज हम लिखते हैं, पहले जो कुछ रिक्वायरमेंट है मैसेज राइटिंग की, आपको माय डियर स्टूडेंट्स एक बात आप ज़रूर याद रखेंगे कि मैसेज लिखने के लिए पहले आपको ये स्क्वायर बनाना है, यानी डिब्बा बनाना है, ऊपर आउटलाइनिंग चारों तरफ, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है। तो ये तो ज़रूरी है फॉर्मेट। पहली बात, जो अब मैसेज आप लिखेंगे तो इसमें आपको ये पूरा स्क्वायर बनाना है, ये बाउंड्री में रखना है मैसेज। और तो उसके बाद ऊपर जो सेंटर में है आपको लिखनी है मैसेज, ऐसे जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है। मैसेज लिखना है, ये ज़रूरी है, सेंटर में लिखनी है, पहले बॉक्स बनाना है। ठीक, ये एक। दूसरा, आप मैसेज लिखेंगे सेंटर में, और फिर लेफ़्ट साइड में आप डेट लिखेंगे, डेट लिखना है, और राइट साइड में आप टाइम लिखेंगे। ये ज़रूरी है फॉर्मेट में कि हमें कहा जाता है कि आप ऐसे ही मैसेज लिखेंगे। ठीक। तो क्या कहा मैंने, पहले यू हैव टू मेक ए बॉक्स बनाना है, बीच में आप मैसेज लिखेंगे, लेफ़्ट साइड में डेट, राइट साइड में और टाइम देना है। फिर आपको लिखना है यहाँ पे बॉडी में जो आप लिखेंगे, फिर नीचे आप अपना नाम लिखेंगे कि मैसेज कौन लिखता है, जैसे यहाँ पे मैंने लिखा आसमा। राइट, ये एक बात है। दूसरी बात, जैसे एप्लीकेशन में होता है हमारे पास फॉर्मल एप्लीकेशन, तो इनफॉर्मल एप्लीकेशन जो होती है। फॉर्मल मीन जो हम अपने यार दोस्तों को अपने घर में लिखते हैं, घर के किसी फ़र्द को, भाई को, बहन को, माँ बाप को, या अपने फ्रेंड्स को लिखते हैं, दैट्स कॉल्ड इनफॉर्मल।
اور جو فارمل ہے وہ ہم جب کسی آپس میں لکھتے ہیں کسی کو، اپنے بڑوں کو، تو کسی آپس میں بھیجنی ہے، دیٹس کالڈ فارمل. تو فارمل اور انفارمل یہ ایک فرق ضروری آپ کو یہ ڈفرینشیٹ کرنی ہے کہ جو انفارمل اپلیکیشن ہوتی یا انفارمل میسیج ہوتی ہے اس میں ہم اپنے طریقے کی لینگویج یوز کرتے ہیں جو ہم گھر میں یوز کرتے ہیں. جس کو ہمیں میسیج لکھنی ہے اس کو جو ہم جس نام سے بلاتے ہیں اسی نام سے ہم اس کو ایڈریس کریں گے، وہی نام لکھیں گے. ٹھیک. اور اگر ہمیں فارمل لکھنا ہے تو پھر وہاں پہ ہمیں بڑے مہذبانہ انداز میں الفاظ لکھنے ہیں. لیکن انفارمل میں چلتا ہے، ہم کوئی بھی لینگویج یوز کرتے ہیں جو ہم آپس میں اپنے بھائی بندوں کے بیچ میں یا اپنے دوستوں کے بیچ میں وہ لینگویج یوز کرتے ہیں. ٹھیک. تو یہاں پہ جو میں نے کہا ہے کہ آپ کا نام اسما ہے، آپ کو اپنے بھائی کے لیے میسیج لکھنی ہے، وہی باتیں جو اس کے دوست نے مسٹر اسلم میں لکھی ہے اس کے بارے میں. تو وہی میسیج میں نے یہاں پہ مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس اس بورڈ پہ لکھ کے رکھی ہے. تو آپ دیکھیں گے یہاں پہ میں نے کیسے اس کو پہلے باکس میں لکھا ہے. دیکھو باکس میں نے بنایا ہے، پھر اوپر میسیج لکھا ہے. ٹھیک. میسیج سینٹر میں اس کو انڈر لائن کیا ہے. پھر لیفٹ سائڈ میں نے لکھا ہے ڈیٹ، اور یہاں پہ میں نے لکھا ہے ٹائم، رائٹ. اور پھر میں نے لکھا ہے ڈیئر بھائی جان، ڈیئر بھائی جان. فار ایگزامپل اگر آپ کے بھائی جان کا نام ہے، نیم ہے ارشاد احمد، آپ یہاں پہ ارشاد احمد نہیں لکھیں گے کیونکہ آپ اپنے بھائی کو ارشاد احمد نہیں بولتے ہیں، آپ اپنے بھائی کو بھائی جان بولتے ہیں. تو اسی لینگویج میں آپ کو یہ لکھنا ہے، یعنی آپ نے لکھا ہے ڈیئر بھائی جان. اس کا یہ مطلب ہے جو آپ کے بھائی ہیں وہ آپ کے بڑے ہیں، آپ اس کو بھائی جان کہتے ہیں. تو یہ انفارمل لینگویج یہ ہم یوز کر سکتے ہیں بھائی جان. آپ کو یہاں پہ ارشاد احمد لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ آپ لکھ سکتی ہیں. تو ڈیئر بھائی جان. پھر لکھا ہے یور فرینڈ مسٹر اسلم کالڈ آن ٹیلی فون، یعنی آپ کا دوست ٹیلی فون کر رہا تھا، اس کا نام مسٹر اسلم ہے. یور ایگزامز شیڈول فار ٹمارو ہیز بین پوسٹ پونڈ. ہاں، اب کیا اس نے انفارمیشن دی تھی؟ اس نے یہ انفارمیشن دی تھی کہ آپ کا جو ایگزام تھا کل ہونے والا تھا وہ تو پوسٹ پون ہو گیا، جیسے کشمیر میں اکثر ہوتا ہے. نیو ڈیٹس ول بی اناؤنسڈ آن کمنگ منڈے. کمنگ منڈے کو نئے ڈیٹس کا اعلان کیا جائے گا. مسٹر اسلم ول میٹ یو ٹمارو ہیئر ایٹ 12 noon شارپ. اور اس نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ آپ سے کل خود یہاں پہ 12 بجے ٹھیک ملنے کے لیے آئے گا. اور نیچے لکھا ہے اسلم. بس یہ شارٹ میسیج ہے، ہم ایسے ہی لکھتے ہیں. تو آئی مسٹ ریپیٹ کہ میسیج جب لکھنی ہے شارٹ ہونی چاہیے، شارٹ سینٹنس ہونے چاہیے. اور میسیج کو پہلے باکس بنانا ہے، اوپر میسیج لکھیں گے ہم، لیفٹ سائڈ میں ڈیٹ، رائٹ سائڈ میں ہم ٹائم دیں گے. پھر کس کو میسیج ایڈریس کرنی ہے وہ ہم لکھیں گے. تو بڑے آسان لفظ میں ہم وہ بات ہم ان تک پہنچائیں گے. تو نیچے اپنا نام سیدھے لکھیں گے. تو یہ ہے انفارمل میسیج ہم کیسے لکھتے ہیں. تو امید ہے آپ نے اچھی طریقے سے اس کو سمجھا ہوگا. تو انشاءاللہ کل ہم کچھ اور دیکھیں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.